प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और बहुत ही खूबसूरत नाम में आप सबको आपके भाई पास्टर तारिक लाल का एक और बाबरकत दिन के अंदर क्राइस्ट रिवाइवल चर्च की तरफ से बहुत सलाम कबूल हो। और मेरे अज़ीज़ों, इन दिनों हम अपनी एक सीरीज़ शुरू करेंगे और हमारा टॉपिक होगा मसीह की पहचान। आमीन। टू नो अबाउट द क्राइस्ट इन वेरी बेटर वे, बहुत नज़दीक से यीशु मसीह को जानना। और उसके लिए सबसे पहले हम खुदा की ज़ात के तल्लुक से एक हवाला देखेंगे, यर्मिया नबी का सहीफ़ा और उसका 9वां बाब और उसकी 23 और 24 आयत, जिसमें यूँ लिखा है, खुदावंद यूँ फरमाता है कि ना साहिब हिकमत अपनी हिकमत पर और ना कवि अपनी कुव्वत पर और ना मालदार अपने माल पर फख्र करे, लेकिन जो फख्र करता है इस पर फख्र करे कि वो समझता और मुझे जानता है कि मैं ही खुदावंद हूँ, जो दुनिया में शफकत और अदल और रास्तबाजी को अमल में लाता हूँ, क्योंकि मेरी खुशनुदी इन ही बातों में है, खुदावंद फरमाता है। आमीन। सो मेरे अजीज भाई, मेरी बहन, कलाम मुकद्दस में से इस सहीफे की वसात से आज हम ये सीखेंगे कि खुदा की पहचान और यीशु मसीह की पहचान एक बहुत बड़ा फ़ख्र है। और अक्सर मैं एक दुनियावी बात करता हूँ कि जब आप किसी बहुत बड़े शख्सियत से मिलें, वो किसी तौर पर भी एक नामवर शख्सियत हो, फिल्म इंडस्ट्री के तल्लुक से, पॉलिटिक्स के तल्लुक से, या एक मीडिया के तल्लुक से, किसी तौर से भी आप जब उसके साथ वक्त गुजारते हैं तो आप जो कुछ आपकी बातें उससे हुई होती हैं आप वो कभी नहीं भूलते और आप बताते हैं, और अगर आप तस्वीरें उतरवाएं तो वो आप शेयर करते हैं। एक प्राउड इंसान अपने अंदर फील करता है किसी बड़ी शख्सियत के साथ वक्त गुजार कर। लेकिन मेरे अजीज भाई, मेरी बहन, मेरे पास आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, एक गुड न्यूज़ है, और वो ये है कि खुदा की पहचान उनसे कहीं बढ़कर है। हालेलुया। जब आपको खुदा की पहचान हो जाए, आप यीशु मसीह की पहचान को अपने अंदर रखें कि खुदावंद आसमान का खुदा और मेरा निजात दहिंदा जो इस दुनिया में आया और मेरे लिए उसने एक मंसूबे को पूरा किया, और उसकी मोहब्बत की खूबी मेरे लिए किस कदर बड़ी है, तो आप उन सारी बातों से जिसको फ़ख्र आप समझते हैं, आप उन सारी बातों को भूल कर आप उसकी ज़ात पर फ़ख्र करना शुरू करेंगे। और सुनिए, आज जो मैं बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ, कलाम खुदा में से लिखा है, खुदा कहते हैं कि अगर कोई फ़ख्र करे तो वो इस बात पर फ़ख्र करे कि वो मुझे जानता और मुझे समझता है, मुझे समझता भी है और मुझे जानता भी है, और वो मेरी इस क्वालिटी को जानता है। सुनिए, खुदा की खूबी क्या है कि मैं ही खुदावंद हूँ जो दुनिया में शफकत और अदल और रास्तबाजी को अमल में लाता हूँ, क्योंकि मेरी खुशनुदी इन ही बातों में है। अगर आप इस बात को जान जाएं मेरे प्यारे भाई, मेरी बहन, कि खुदा इस बात से खुश होता है कि वो शफकत और अदल और रास्तबाजी को अमल में लाता है, वो इंसानों के दरमियान रास्तबाजी को अमल में लाता है, वो इंसानों को रास्तबाज ठहराता है। बड़े गौर से सुनिएगा, वो इंसानों के दरमियान शफकत और अदल, इंसाफ करता है और रास्तबाज उनको ठहराता है। खुदा इस बात से बहुत खुश है, और अगर आप इस बात को जान जाएं तो खुदा कहता है कि ये आपका फख्र हो। आमीन। ये आपका प्राउड इस चीज पर हो, आपका फख्र इस चीज पर हो कि मैं खुदा के दिल की कैफियत को जानता हूँ। प्रेज द लॉर्ड, कि मेरा खुदा कैसा खुदा है, वो किस कदर प्यार करने वाला खुदा है कि वो एक गुनहगार शख्स को, एक नाफरमान शख्स को, जिसने बागे अदन के अंदर नाफरमानी की,
اور اس کی نسل نے اپنے بھائی حابل کو قتل کیا، قائن نے، اور خدا ایسا خدا ہے کہ خدا ان کو معاف کرتا ہے، انصاف کرتا ہے اور اپنے بیٹے کو دنیا میں بھیجتا ہے، اور اس کے وسیلے سے ہم راست باز ٹھہرتے ہیں، اور خدا اس راست بازی کو پھر سے ہماری زندگی کے اندر عمل میں لاتا ہے، اور خدا اس بات کو خوشی محسوس کرتا ہے۔ اور اگر ہم اس بات کو جان جائیں کہ خدا کی ذات کی یہ خوبی ہے تو یہ آپ کا فخر ہونا چاہیے۔ آمین۔ It should be your proud۔ یہ آپ کا فخر ہونا چاہیے کہ آپ خدا کو بہت قریب سے جانتے ہیں، اور خدا کی ذات کے اندر محبت ہے، شفقت ہے، عدل و انصاف ہے، راست بازی وہ انسانوں کے درمیان قائم کرتا ہے۔ اگر آپ اس بات کو جان جائیں تو آپ اپنے گناہوں پر نہیں، سنیے گا، آپ اپنے گناہوں پر نہیں، پھر آپ خدا کی ذات پر نظر کریں گے، خدا کی محبت کی طرف اپنا قدم بڑھائیں گے، آپ اپنے گناہوں کا اقرار کریں گے اور راست بازی کے اندر رہنا سیکھ جائیں گے، مسیح میں بڑھنا سیکھ جائیں گے، اور خدا کے ساتھ آپ کو فیلوشپ رکھتے ہوئے کوئی ڈر، کوئی خوف نہیں ہوگا، کیونکہ خدا تو چاہتا ہی یہ ہے کہ آپ راست بازی کے اندر زندگی بسر کریں۔ ہاللیلویا۔ وہ ناراستی کے اندر نہیں، راست بازی کے اندر آپ کو دیکھنا چاہتا ہے، اور اس راست بازی کو قائم کرنے کے لیے اس نے پرانے عہد نامہ کے اندر اپنے بیٹے کے لیے پیشن گوئیاں کی، اور نئے عہد نامہ کے اندر وہ پیشن گوئیاں پوری ہوتی نظر آتی ہیں۔ یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنا، منسٹری کرنا، دکھ سہنا اور مردوں میں سے جی اٹھنا، یہ خدا کی محبت کی بہت بڑی خوبی ہے کہ وہ انسانی زندگی کے اندر راست بازی کو عمل میں لانا چاہتا ہے۔ یہ اس کی محبت کی خوبی ہے، اور انسان جو باغ عدن سے نکالا گیا، یہ اس کی ایک نافرمانی کے سبب سے، خدا کی نافرمانی جو اس نے اس جگہ پر کی، خدا نے اس کو راست باز ٹھہرانے کے لیے کیا منصوبہ ٹھہرایا۔ خدا آج میرے لیے کیا منصوبہ رکھتا ہے۔ سو میری بہن، میرے بھائی، خدا کا خادم ہوتے ہوئے میں آپ کے لیے برکت چاہتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ اس چیز پر فخر کریں کہ آپ خدا کو جانتے ہیں اور اس کی محبت کی کوالٹی کو جانتے ہیں، اور نہ آپ اپنی حکمت ایجوکیشن پر، نہ آپ اپنی قوت پر، اور نہ اپنی دولت پر کبھی فخر نہ کیجیے گا۔ یہ دولت، آپ کی ایجوکیشن، آپ کی طاقت، ہمت، یہ آپ کو تسلی اور اطمینان نہیں دے سکتے۔ صرف خدا کی ذات ہے جو آپ کو اطمینان دے سکتا ہے، تسلی دے سکتا ہے، اور اپنے میں قائم کر کے ہمیشہ کی زندگی دے سکتا ہے۔ اگر مسیح میں بڑھنا ہے تو خدا کو جانے اور اس پر فخر کرے، نہ کہ مٹیریل پر اور اپنی دولت پر۔ خدا آپ سب کو برکت دے، اور آپ ضرور میرا نمبر نوٹ کریں۔ اگر آپ کوئی بھی پریئر کروانا چاہیں، آپ کا کوئی مسئلہ ہے، آپ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، آپ میرا چرچ جوائن کرنا چاہتے ہیں جو کہ ہینری کے کالونی گلبرگ گلاب دیوی کے بالکل قریب ہے، تو آپ ضرور مجھے اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں 03004748 سو خدا آپ سب کے ساتھ ہو، اور مسیح میں آپ کا دن بہت اچھا گزرے۔ آپ کا فخر کبھی آپ کی حکمت یعنی آپ کی ایجوکیشن، آپ کی قوت اور آپ کا روپیہ پیسہ نہ ہو، آسمان کا خدا ہو، اور یہی صدا آپ کا فخر بنا رہے۔ گاڈ بلیس یو۔